अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, पाकिस्तान की दो अहम तरीन शख्सियात जो अमेरिका यहाँ से रवाना हुई और बड़ी खबरें हुई, बड़ा चर्चा हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी का इनको दावतनामा मौसूल हुआ है। लेकिन हैरान कुन तौर पर जो हमारे कुछ दोस्त हैं अमेरिका के अंदर, पाकिस्तानी सहाफ़ी, उन्होंने जो बातें बताई हैं कि किस तरह लोगों को दरवाजे पे वहाँ पे रोका गया, तकरीब किस तरह कैंसिल हुई, इनडोर करनी पड़ी, ये तमाम तफसील आपके सामने रखेंगे। पूरी दुनिया से बड़ी शर्मिंदगी की खबरें रिपोर्ट हुई हैं, या बहुत सारी तस्वीर भी सामने आ गई हैं, वो भी आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ जी जस्टिस बाबर सत्तार साहब को एक बड़ा धचका लगा है, और धचका भी आते साथ ही एक जूनियर जज से लगा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी खबर है सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस याहिया अफरीदी की। चीफ जस्टिस हैं जो सो कॉल्ड चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, उनके हवाले से उनके ऊपर तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है वो बिल्कुल शुरू हो चुकी है। या पहले बात करते हैं अमेरिका से, हमारे दोस्त हैं उमर इनाम साहब, उन्होंने क्या कहा है, या कुछ साफियों से भी बात हुई है, वो भी आपको बताएंगे। उमर इनाम लिखते हैं कि हफ्ता से खबरें चलाते रहे कि बिलावल और मोहसिन नकवी को दावतनामा मौसूल हुआ है और वो जल्द अमेरिका रवाना होंगे। और फिर ये खबरें भी आई कि मोहसिन नकवी साहब यहाँ से रवाना हो चुके हैं, और मोहसिन नकवी को तो वाशिंगटन आमद को भी ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलाया गया। उमर इनाम ये कहते हैं, हालांकि हकीकत पाकिस्तान के सारे मीडिया को पता थी कि वो दावतनामे नहीं बल्कि डोनेशंस देकर हासिल किए गए पासेस थे, टिकट्स थे, जिन्हें खराब मौसम के बायस मंसूख कर दिया गया और सिर्फ इन्हीं को शिरकत की इजाजत मिली जो सरकारी तौर पर मददू थे। पाकिस्तानी मीडिया की इन्हीं गैर इखलाकी हरकत की वजह से अब आवाम इन्हें नहीं देखती। उमर इनाम साहब अमेरिका से ये लिख रहे हैं। फिर शहबाज गिल साहब ने ये बताया जी कि पाकिस्तान की दो शख्सियात को करोड़ों रुपए देकर जो भेजा गया था यहां से, वहां पे खर्च किया गया पैसा, डिनर टेबल खरीदे गए, और लेकिन दोनों जो लोग थे उनको वहां पे दरवाजे पे रोक दिया गया, या वो एक होटल में जाकर ठहरे। बड़ी उन्होंने मिन्नतें की, बड़े उन्होंने तरले किए कि उनको शायद कोई फोन कॉल आ जाएगी, उनकी मीटिंग हो जाएगी, उनको उनकी कोई एक तस्वीर बन जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वो लोग पूरा दिन इंतजार करते रहे, उनको अंदर जाने की इजाजत ही नहीं मिली। अच्छा, पहले ये इवेंट जो है वो प्लान किया गया था आउटडोर, और मौसम की खराबी के सबब इसको इंडोर शिफ्ट करना पड़ा, और उसमें बहुत सारे लोग फिर जो रियासती मेहमान नहीं थे उनके साथ यही होना था जो हुआ। लेकिन हैरान कुन तौर पर कोई पिक्चर, कोई खबर वहां पे जाने के बाद उस इवेंट की नहीं चलाई गई, कुछ खबरें चलाई गई, वो भी मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे जो बड़ी जबरदस्त बात की है पाकिस्तान के मुशाहिद हुसैन सैयद साहब है, उन्होंने कहा जी कि किसी भी पाकिस्तानी को इस तकरीब हलफ बर्दारी की कोई दावत मौसूल ही नहीं हुई। लोगों ने अपने तौर पर टिकट्स खरीदे हुए थे। मोहसिन नकवी साहब ने, अब खबरें आई कि खुसूसी इशाइये में शिरकत की है, और वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का इशाइये में बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। मोहसिन नकवी अमेरिकन सेनेटर से, मेंबर कांग्रेस से और अहम शख्सियात से मिले, और मोहसिन नकवी ने सेनेटर कौमी ट्यूबरवेल मेंबर कांग्रेस की उनकलोट से मुलाकात की, और मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी की उमूर पर दो तरफा जो है वो तबादला ख्याल किया गया। अब मैं आपको बताता हूँ जो तस्वीर आई है, ये मोहसिन नकवी साहब ने भी इसको अपलोड की है। आप बता सकते हैं कि ये होटल पे सरेरा उनकी मुलाकात होती है, इसमें कितने एक जो है वो बाहिमी अमूर डिस्कस किए गए होंगे। ये भी होटल की किसी लॉबी में है या किसी हाल के अंदर है, और सरेरा जो है वो तस्वीर ली हुई है, किसी ने खड़े खड़े सलाम कर दिया, वो चुस्की ले रहे हैं, पता नहीं वो विस्की पी रहे हैं, कोई जाम पी रहे हैं, कोई चाय पी रहे हैं, क्या कर रहे हैं, और ये उनके साथ जाके खड़े हो गए, एक तस्वीर बन गई। मुझे बताएं कि इस तरह जो बाहिमी अमूर के मामलात होते हैं इन राहदारियों में डिस्कस होते हैं, क्या चलते फिरते डिस्कस होते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ तस्वीरों की हद तक तो बहुत ठीक है, लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं है। हकीकत वही है जो उमर इनाम ने आपको बता दी, शहबाज गिल ने आपको बता दी कि इन लोगों को जाने की इजाजत ही नहीं मिली। वरना जिस तरह से, जिस शदोमत के साथ यहाँ पे चर्चा किया गया था कि दावतनामे मौसूल हो गए, और बड़े बड़े लोगों ने, नजम सेठी टाइप लोगों ने भी ये बात कह दी थी कि दावतनामे आ गए और ये लोग वहां पे जाएंगे और इनकी कुछ मुलाकातें भी होंगी, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, खाली हाथ वापस आए, सिर्फ शर्मिंदगी लेकर। दूसरी तरफ ट्रंप साहब ने आते साथ ही जो पहला एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किए, जो कैपिटल हिल के ऊपर जिन लोगों ने हमला किया था, डोनाल्ड ट्रंप के जो लोग थे, और उसके बाद पूरी दुनिया में, खास तौर पे पाकिस्तान में ये कहा जाता था कि
9 مئی کرنے والوں کو بالکل معاف نہیں کیا جائے گا. ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو کیپٹل ہل کے اوپر حملہ کرنے والوں کے ساتھ ہوا امریکہ کے اندر. لیکن ٹرمپ نے آتے ساتھ ہی ان تقریباً کوئی 1500 لوگوں کا بتایا جا رہا ہے ان کی ساری سزاؤں کو اڑا کر پھینک دیا ہے. اور اب 9 مئی والے بیچارے یہاں پہ پھنسے ہوئے ہم 9 مئی کے اوپر. لیکن ٹرمپ نے جی وہ 1500 لوگوں کو بالکل بری کر دیا ہے. اب ذرا آتے ہیں پاکستان کے اندر کیا چل رہا ہے. ایک آپ نے خبر سنی کہ سپریم کورٹ کے اندر جو لڑائی ہے اس لڑائی کے اندر ایک اور خط اب سامنے آیا ہے, وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. لیکن اب ذرا بات کرتے ہیں پہلے کہ جو نئے تعینات کیے گئے 2 جج ہیں جن کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تعینات کیا, آج انہوں نے ایک انتہائی اہم ترین کیس سنا. چیئرمین پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل کی تعیناتی کو کالعدم قرار دینے کا ایک فیصلہ تھا جسٹس بابر ستار صاحب کا. جسٹس بابر ستار صاحب نے ان چیئرمین صاحب کو کالعدم قرار دیا اور عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا. ڈاکٹر غلام محمد علی کی جانب سے اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا انٹرا کورٹ اپیل کے اندر. اور انٹرا کورٹ اپیل جی آتے ساتھ ہی پہلے دن سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہے, اور جس میں جسٹس امین منہاس اور جسٹس عامر فاروق صاحب, یعنی ایک موسٹ جونیئر جج جو کل اپوائنٹ ہوا اور ایک سینئر ترین جج جسٹس عامر فاروق صاحب, بیچ میں ان کو 8 ججز ہو رہے ہیں. وہ کوئی بھی نظر نہیں آیا. سپریم کورٹ کو خط لکھنے والے 6 ججز کو بھی بائی پاس کیا گیا, سینئر پیونی جج محسن اختر کیانی صاحب کو بھی. لیکن جونیئر جج جو ہیں جسٹس امین منہاس صاحب, ان کو ساتھ بٹھا کر عامر فاروق صاحب نے جسٹس بابر ستار صاحب کا جو آرڈر تھا اس کو اڑا کر پھینک دیا, اور چیئرمین جو ہیں پی اے آر سی ان کو اپنے عہدے پر بحال کر دیا. یہ ڈیولپمنٹ ہے جی اسلام آباد ہائی کورٹ سے. لیکن سپریم کورٹ سے ایک اور بہت بڑی خبر ہے. سپریم کورٹ سے جی خبر یہ ہے کہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے, جسٹس عقیل عباسی صاحب نے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جسٹس یحییٰ افریدی کو لکھا ہے کہ آپ نے توہین عدالت کی ہے. وہ کیسے لکھا ہے؟ جسٹس عقیل عباسی صاحب نے کہا جی کہ میں تو یہ کیس پہلے سن چکا تھا, 26ویں آئینی ترمیم کا جو معاملہ تھا اس کو میں سندھ ہائی کورٹ کا جج ہونے کی حیثیت سے سن چکا تھا, اور اس کے بعد مجھے اس بینچ کے اندر شامل کیا گیا. منصور علی شاہ صاحب نے لکھا ہے کہ میرا جو نقطہ نظر ہے وہ پہلے ریکارڈ کے اوپر ہے کہ یہ جو کیس ہے یہ اسی بینچ کے سامنے لگنا چاہیے, اور میں اس لیے کمیٹی کے اندر نہیں آ رہا. اور آپ نے اس کیس کو فکس نہیں کیا, یہ آپ نے جوڈیشل آرڈر کو نہیں مانا, بظاہر یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے. جوڈیشل آرڈر کو آپ نے نظر انداز کیا. یہ خط لکھا ہے 3 ججز نے, عائشہ ملک صاحبہ نے, عقیل عباسی صاحب نے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس کو. اور یہ خط کی کاپی جو ہے وہ جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں جسٹس امین الدین خان صاحب, ان کو بھی گئی ہے کہ آپ نے یہ کیا کیا, کہ کیسے ایک جوڈیشل آرڈر کو آپ نے 2 لوگوں کی کمیٹی میں بیٹھ کر اڑا دیا, اور آپ نے یہ کیس سرے سے ایک نئے بینچ کے اندر شفٹ کر دیا ہے. ججز کی لڑائی رکنے کا نام نہیں لے رہی. دوسری طرف آج کا جو خلاصہ تھا کہ فل کورٹ بنے گا, چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے رائے طلب کی ہے. 2 تگڑے وکلا کو عدالتی معاون مقرر کیا ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے, منیر ملک کو اور ان کے ساتھ حامد خان صاحب کو, کہ آپ آ کر ہمیں بتائیں کہ کیسے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت بننے والی کمیٹی ہے وہ ایک بینچ بنا تو سکتی ہے, لیکن کیا وہ کیس ایک بینچ سے واپس بھی لے سکتی ہے؟ اب اس کے اوپر سوال ہوں گے. جو بیرسٹر صلاح الدین صاحب ہیں انہوں نے آلریڈی یہ کہہ دیا کہ آپ فل کورٹ کی طرف جائیں. اور اب اس پورے ایپیسوڈ کے اندر سب سے زیادہ نقصان سپریم کورٹ کو ہو رہا ہے, ججز کا بھی ہو رہا ہے, لیکن کچھ لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں, اتنی تیزی سے ایکسپوز ہو رہے ہیں. جسٹس یحییٰ افریدی صاحب, جسٹس امین الدین خان صاحب, بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے وہی کام کیے جو قاضی عیسیٰ کر رہا تھا, اور ایسے لگتا ہے کہ یہ سب منصوبہ بائی ڈیزائن تھا کہ قاضی نے یہ سب کچھ کیا. اس میں قاضی کی اپنی بھرپور ان پٹ شامل تھی کہ آئینی بینچ بنے گا, اس کے سربراہ یہ ہیرے ہوں گے, چیف جسٹس سپریم کورٹ کے جسٹس یحییٰ افریدی ہوں گے, اور یحییٰ افریدی صاحب بالکل کمپرومائز ہو کے آئے ہوئے ہیں. جو جس انداز سے وہ سپریم کورٹ کو لے کر چل رہے ہیں, جس طرح سے وہ پیچھے سے بینچ تبدیل کرتے ہیں, وہی حرکتیں ہیں جو قاضی عیسیٰ اپنے آخری دور میں کر رہا تھا. اور جب منصور علی شاہ صاحب نے علم بغاوت بلند کیا تھا, جب وہ ان کو خط لکھنے لگے تھے, اور قاضی بھی ایسے چھپ چھپ کے اس طرح کی وارداتیں ڈالتا تھا جو اب یہاں پہ ڈالی جا رہی ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.